Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Possible command among sir find command mung badwa case mato. Your simple find people advanced find le. But simple find ki among just finding कुछ words in the find की और दगाशान find सर replace हम को खुद सर सर बिया advanced find चली बिया mode command बांचे क्लिक उन्दा tool completely command उन्दा इंशाल्लाह बिया पर advanced find बाने नोंग वाला से कुछ उन्दा मने बस simple find कुछ दर्शिंगे बिया हागे ना बस इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो की या बदे वीडियो की मुझे कुछ कवर की ना एडवांस फाइंड हो सकता है वो जी फाइंड कमांड सिंपली द फाइंड कमांड मंगा वर्डपैड के में इस्तेमाल नोटपैड के में इस्तेमाल तब प्रोग्राम पर इस्तेमाल चला फाइंड अ स्पेसिफिक वर्ड इन द डॉक्यूमेंट की खास लुगत यो खास वर्ड यो खास लेटर पैदा करो द पर मंगा फाइंड कमांड सही है अगर फॉर एग्जांपल लगे से पैदा कुम जनाब डॉक्यूमेंट नो डॉक्यूमेंट जसिंग दी उमा कशान में लगे जली कमाया साथे स्पेल मिस्टेक पर बीखी न को कचरता मा मिसाल डॉक्यूमेंट पाई की और शान लेके माबल शान लिख ये मसला लाजी न हो पैदा की जगल तक या शान देना नो फाइंड माने क्लिक कर फाइंड दिल लगे बोला खबर का ची रीडिंग हाइलाइट रीडिंग हाइलाइट बनता सब लिखा हाइलाइट आल के नो सुना डॉक्यूमेंट शी बताओ सा हाइलाइट शी विद येलो कलर कसराशम क्लियर हाइलाइट नो क्लियर हाइलाइट किसे कीगी सरवाजी इदा कम ची येलो कलर फाइंड करंट सॉल्यूशन मैन डॉक्यूमेंट इस बाण के फर्क से दोनों बाने से तासु कोयो मिसाल तासु सरा लीगल देर दी कंट्रोल एंटर सरा पेज ब्रेकेगी बल पेज तजी कंट्रोल एंटर बल पेज दा कंट्रोल एंटर दा दियो पे नजता सु बिया बल पेज दा कमांड न मख किरा रवानी को उसने इस दा के बिया मख के बस मसला नहीं इंशाल्लाह खबर वाने पोएगे कंट्रोल एंटर सरा मा पेज न डेट ब्रेक कंट्रोल 19 से एंटर हुआ है नुगुरा बल पेज तराला दा पेज ब्रेक कमांड मंगे मकसद दा परकू ना सिरा दा कजे की दा लिकल बस नो लिकल से पर नेक्स्ट पेज की उन दा मकसद दा पर मंगे ट्रांसलेट कमांड खबर वाने पोएगे लगे यो पेज की तासु से लिखल के वर्ड नु लिखल से पदी पेज के नो तुम से डबल पेज की तुम कीदी शिता सुदा से कावे कला कला से मसला राजी दा से ठीक ही दा से का चले यो का सारे पे यो पेज की वर्ड में सीधा दा कर दे पदी यो पेज की राशि डबल पेज की अगले पर हम सब या कोई कवीली कब करता हा देखो गोरे खबर मकुला फाइंड के मेन एंड करंट सिलेक्शन उसके साथ करंट सिलेक्शन जिद निश्ता उसमें डॉक्यूमेंट करंट सिलेक्शन सिंग की जेम ची दा कम एरिया मा सेलेक्ट कर दा कम एरिया मा सेलेक्ट कर पदे की चीज कम लुगत पैदा को बस पदे के पैदा कर की मसला अक्सर हम दस टीवी के ना हागे दा पता सो कोले शे फाइंड माने क्लिक के और जैसे की वाला करंट सिलेक्शन नो करंट सिलेक्शन जितने सिंग वाले करंट सिलेक्शन की दा सिरे को अगर जे की दा अगर लुगत न पैदा की कम चिता पर लिख ली फाइंड बिल्कुल वो कसो मिसाल दा वाला मेन डॉक्यूमेंट की तासो गुरी दे पे जगह दगे हम पैदा दिल के जाला मिसाल करंट डॉक्यूमेंट नो करंट सिलेक्शन नो चूंकि जमंग दा शो दा न चेंज की वली चिदा हम न दे सले करे उसका ना चिदा एरिया मंग सलेकू सरे पे पदी एरिया की दगा वर्ड पैदा की दा करंट सिलेक्शन लेवल के बाद नहीं वो कसो मिसाल मेन वाला मेन डॉक्यूमेंट वाला अक्सर कल अगले सीवी से मंगवाड़ो शेरा वर्ड देखूं पदी पेज के बल्कि निश्चय और मन पदी पेज के वर्ड की इसी बबल पेज के मरागली की दिस चे वर्ड मंग सरे पे यो पेज के चेंज को बल पेज के न चेंज को रिप्लेस को लाइक फॉर एग्जांपल जेम जसरे दा कम सॉल्यूशन चे मार द दी की चे कम दा वर्ड डॉक्यूमेंट वाला दामा द तसो का करंट सिलेक्शन के वाला तो क्लच से रिप्लेस को मानो बे करंट सिलेक्शन की रिप्लेस की सका अक्सर ता मुश्किल जुड़ी की थी वर्ड रिप्लेस के की रिप्लेस साल माने के टोल रिप्लेस हमारे दा पता सुबह दा तरीके से मतलब हमें कहने समझ अगर फॉर एग्जांपल जे पर ए माने रिप्लेस को मा तो कज रिप्लेस आल क्लिक कम नो जस्ट सिर्फ हा रिप्लेस सो फॉर 6 वर्ड्स और 6 पदी की नो कंप्लीटली सो 12 दी नो उसका जे यस कम नो 6 पर रिप्लेस ही दानो बंदे रिप्लेस वो का मिसाल पर तौर बाने तासु दा कमांड भी ही न दे कड़े या पे न पोएगे तो दा प्रॉब्लम जोड़ीगी लगा कंट्रोल जेड यूजर क्लिक को मा तो रिप्लेस कोन शुगा ना रिप्लेस ही कंट्रोल जेड को मा
दल जरा जमा फाइंड बाने क्लिक को मिसाल तसु दा रिप्लेस करे प ए बाने तसु रिप्लेस आल बाने क्लिक करे नो सु शुदल लगे 12 रिप्लेसमेंट होती नो तसु चिकल ओके के नो तसु पर डॉक्यूमेंट की प यो जल बाने बा 12 रिप्लेसमेंट नो 6 चीजम नु दी पकारा हम पकी गाडल और कम चिन पका ना हम पकी के मसला जोड़ पका ना नो मंग यो खास है कि बे दी तरीके से राबो रिप्लेस यानी मंग दा सिम कुल शुचे यो रिप्लेस बाने क्लिक को यो रिप्लेस कुल शो खुदा टाइम दे रही की शी प यो पेज के मुसरा 1000 किलोवाट नहीं बबल पेज के मुसरा 1000 मोर जिस दा 1000 चेंज नहीं 1000 पे ये मतलब क्लिक नहीं होती है यो रिप्लेस बा जके यो रिप्लेस रब यो वर्ड चेंज कीगी ना तो मने फाइंड कर दल देना ओ सॉरी ए उस चेंज से वेदा कंट्रोल एक्स पर कम दल दो पेस्ट कर और इसे के बल नमुली का मिसाल बी बानी रिप्लेस कर गोरा फाइंड कमा सॉरी फाइंड गोरा चिदा कम सलिक की ना ज रिप्लेस कम दगा बा चेंज की बिया बल सलिक शी बल दगा रिप्लेस की को मिसाल दा से जर वर्ड जर पे ये रिप्लेस बटन वो बदी माने खुश होएगा ना उम्मीद लरम से खुश है मोर कमांड जो एडवांस पॉइंट दोस्तों एडवांस पॉइंट की खबर बियाडी लिखवी शेखा देखिए पदी गिडू माने खबर द सर्च ऑप्शंस दी निकल द सर्चिंग के ये वर्ड सर्च के ये वर्ड फाइंड के नो हगा आल मतलब द डाउन न शुरू शी द ऑफ न शुरू शी द कम से न शुरू शी बिकॉज़ अप वाला मा और फाइंड कम फाइंड नेक्स्ट गुर द अप न शुरू शी द बर न बजी बर रवान दे कलांदी बर बजी के बर नीवी बिया बा डाउन वाले लांद न बराजी गुर अप रवान बिकॉज़ मिसाल द डाउन वाखलमा डाउन द बराजी तावरे उस पर मिसाल की सीधी पॉसिबल नेक्स्ट वर्ड भी हो जाते हम न त बर ओवर न अप में वाश न अब जवालम गुर बर बजी बिया बलान दियो पसी न दाई वो गजवाला मिसाल आल नो आल मतलब दे एनीवेयर इन दिस सिलेक्शन पर दिस सिलेक्शन की अर्ज की चीज के बारे में कच्ची लानी का कोई कदे कोई कमा कोई पास जे बाहर जे की खा न बेर तरह पैदा की इशू अच्छा नेक्स्ट कमांड दी और बस दी मैच केस मैच मतलब बराबर है दल मैचिंग को मंगवाए करना अलग अलग कलर दिस रहा मैच कई यो शान दी करना केस मतलब शक्ल लाइक फॉर एग्जांपल दिसे की कदा सो गोरे दिसे की मा ट्रिपल एच दी मुकम्मल कंप्लीटली काटली करेगा सीधा ये बता सो कम छे जबरदस्त सो कंप्लीटली पर आसान खबर बाने कोई कम दल तक ए दा दस कॉपी कोम कंट्रोल सी कंट्रोल वी यो कलम अलम दल तक ये कलम ना खलम नो छे दो कलम की दस वीडियो की सही करे सीधा नेक्स्ट कलम तजम कंट्रोल शिफ्ट एंटर सरा दल लगे ज ए स्मॉल लिखम सीधा कंट्रोल सी दस सिर्फ सासो दा समझ दा पारा कुम खा दब ज शिफ्ट F3 कम ये चलो खबर हो इंशाल्लाह आपको एंटर कंट्रोल V एंटर सॉरी सही शो जरा जम फाइंड था उस फाइंड के मा छे माता ए फाइंड का कजवाला मा रीडिंग हाइलाइट नुकुर टोला ए फाइंड टोला ए फाइंड की जिंदगी क्लियर हाइलाइट जो तेम हा ए चिकम मा बरदल देख पकम केस के लिखला मा कैपिटल लिखलेगा स्मॉल में लिखले कैपिटल दिल तक उस बड़ा कैपिटल लिखना न जे कैपिटल ला दा मैच केस ते वाला गो रीडिंग हाइलाइट दिखला न सिर्फ हा कैपिटल ब पैदा कर को फॉर एग्जांपल जैसे कि ता स्मॉल ए लिखला और जैसे कि सोबल क्लियर दिखलो और जैसे कि रीडिंग हाइलाइट न सिर्फ दा पैदा कर सो बगेगा न मैच कैसे दवी छहागे सर ए टू जी समूह भी अगर शक्ल च कम तदल लगे बर पर फाइंड की लिखी छहागे सर बिल्कुल ए टू जी हो गलगम द केस पर करी का ये वर्ड दी गट लिख ले यो जन कोड लिख ले लगाई के सही पदे की बल मंग सर दे फाइंड होल वर्ड ओनली से गई देखो रे फॉर एग्जांपल दल के मंग लिख ले जान और जैसे कि मैं लिख ले जान अली जान नान दस भी लिखूं जा द वर्ड खुदा से खतरनाक थी वीडियो की नहीं गई पता सही ना दल के मैं जानू लिखो लाने में सु लिख लो
ها همشه لگه سوای فاین باندې زکل کوم سیدا دلته کې جانور کوم سیدا جان خو پدوانه گشتا کز ریډینګ هایلایټ والم دا میچ کې سیکلری کا دل ریډینګ هایلایټ والم دوانه پیدا او کزور دیم چې هول ورډ اونلی او ز کلیر کم یزل او دا ز والم چې ریډینګ هایلایټ به وسکي ها سره په یو پیدا ابل ونه ځکه چې هغه سره نور لوبات دی هغه سره ورډ دی کې دي چې موږ داسې ورډ په ډاکومنټ کې لیکل لکه ایکسپیکټم لیکل ایکسپیکټیشن هم لیکل وي داسې نور ورډز وي او هغه ډېر زیات هم داسې د انګلیش ورډز هم لیکلي نو ورډ چې یو سپیسیفیک ورډ ډسکرپشن پیدا بیا ټول پیدا کېږي او دا فاین موږ د دې مقصد لپاره کوو چې هغه موږ پیدا کړو په بل باندې حاضر هغه بیا موږ کول شي چې ریپلیس یې هم نو ګور دا یو پرابلم جوړیږي کنه چې څونه جان سره جانانه مرাজি ټول بیا نور خو پیږي کنه ډېر پیاري نیکسٹ کمانډ چې دی هغه موږ سره دی یوز ویل کارډ اصل کې ټول موږ سره دا تاسو چې څونه نه کنه ټول موږ سره ویل کارډ کریکټر دی نه پیراګراف مارک ټیب کریکټر اني ډیجټ دا ټول موږ سره ویل کارډ کریکټر دی دا ټول ته کمپلیټ کوم خدای نه مخکې دا آسان درته کوم چې پوینټ کوم ها فار ایگزامپل د کیمولیک مثال دا پکچر یا چارت دی تاسو یو ورډ په دې ډاکومنټ کې لیکلی او سپیلینګ نه درته او دا سپیلینګ جوړول شي چې هغه شان هغه اواز وباسي لکه دلته زرا زم فایند دا سپیلینګ نه راځي ډبل او سی لوک او ساوند لایټ چیک لګیدلې فاین ګوره پیدا کیږي نه فاین که مثال بل لوک پکې چول نو که مثال دا سی سپیلینګ تاسو لیکلی وي او دا هغه دا سپیلینګ چې هغه سره یو شان اواز وباسي کنه هغه دا پر بدل سودا چیک لګی چې را ساوند لایک کلیئر ها पे नेक्स्ट कमांड वर्ड सरी मंग सरे दे ची फाइंड ऑल वर्ड फॉर्म और असल की दा इंग्लिश फॉर्म सरे इस्तेमाल की ना लाइक द गो ड्रीम फॉर्म सरे ड्रीम सरे है गो went gone खैर لازم دلته کې زه یو لیکم چې را گو د دې فارم ماده پیدا کنه اکثر موږ داسې وی چې په دغه کې لیکلو کې دنه کې شي دا غي فارمونه لکه سره یو پیراګراف هم لیکلی او پای کې تاسو ورته کې فرست فارم هم د سیکنډ فارم د تھرد فارمیشن دي دا څنور فارمونه ډېر دي زه ته هم سره دې ماده فارم پیدا کا فایند مین ډاکومنٹ ګوره دې یو گو درې ونه فارم دي گو وین کام ک انډیویډوالي پیدا کوي فایند بیا زه سره کې کوم ګوره find बाहर क्लिक का find यो दाशु बल दाशु तो शेपे तो यो खरल की मा वर्ड यो लिखले देखो रे त्रिवण मान ने लिखले वर्ड में यो लिखले और जैसे कि मैं चेक दसला बोले ची find all word from english कम english form ची भी यो वर्ड आगा मात पैदा मतलब है सही शो क्लियर शो नेक्स्ट कमांड वर पसी मासर दे मैच प्रीफिक्स और मैच सफिक्स सफिक्स तवी प्रीफिक्स तवी ना मंगा लाहिका साबिका वर्ग मंगा उर्दू की आगे पकी राशि सीधा लगा फॉर एग्जांपल दाम्यूलिकल और लकीम्यूलिक शमशाद लोलिको या स्मैश दिक सशेदे या shamed दा बोली और देखिए तसो करे दे दो वर्ड्स के देखिए लाहिका वो माता सो को है लका ईडी दा ईडी चिरी दा मुसरा सदे दा मुसरा प्रीफिक्स थे सफिक्स मुसरा गोरा इदम ईडी रागले इदा से दो वर्ड तसो लिखे छे पाए के मख के रस्तो या यो वर्ड के जाना राशि और बल वर्ड के जान लागा और रस्तो या मख के राशि लका गोरा बरने वर्ड से दे के मख की ईडी रागले देगा ना दलान ने मोडी के चेहरा शेम दा शेम ची दला डबल एरो स्टार्ट शो नो कदल लगे जरा आजम अपदे फाइंड माने ज क्लिक कोमा फॉर एग्जांपल लगे ज लिखम ईडी और लगे ज लिखम फाइंड नो किदी ची मासर बल हां ईडी वी हो जबर तमाम
هغه ایډي ماته فایند کا کم چې ما سره څه دی کم چې ما سره پریفکس دی نو ګوره فایند دا غالي بس بل نه کی فایند نو there was not found نشته پکې ګوره فایند بس دا بیا سوي چې word has finished there was not found and this word ګوره دا نشته پکې دا word او که زه ته چې ما د suffix find کا نو suffix ګوره ډیر زیاتی په دې word کې کیږي چې موږ برم لیکلي نو ګوره ed find کا کیږي شي برم دا suffix ته کړه design disable find کا لکه مثال په تور باندې selected صحیح شو دا موږ څه شو دا موږ څه suffix نو تاسو یو ورډ چې دی د لایقي یا د سابقي په سره الحمدلله پیدا کړو دا تاسو ته پر آسان ده کنه چې یو سره کم ورډز پیدا کړي اچھا بل یو اګنور پنکچویشن کریکټر موږ سره نه دا دی ښه لکه کوېسچن مارک دا فیکټوریل ساين یا ساين اف ایکسکلیمیشنز یا مثال ایٹ د ریټ یا ماینس ساين دا ټول موږ سره سری پنکچویشن کریکټر دی که فار ایگزامپل لکه موږ لیکلی لکه زه د انسټیټیوټ نوم لیکم المسلم educational complex whatever اوس مثال د کې ورډ ما لیکلی المسلم نه او کله لګي پیدا کوم المسلم ما دلته داسې لیکلو ہے ما آل او مسلم به یو ځای لیکلو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں پوهیږي کنه ها بیا ما کې نظم چې نه پوهیږي المسلم داسې لیکل زه دیم فایند پیدا کړی زکه پټه کومنټ کې کلی شي ماده سړي لیکل نو زه ته مکه منس کې چې داسې هایپن یا پنکچویشن کریکټر راغلی هغه خیر دی نو اګنور مطلب پرې دا بس پرې دا خبره ونه اګنور ته مونږ وایو کنه لکه پرې ونه دا خبره اګنور مطلب دی نظر انداز سوال تیرې دل تر نو زه ته هم څه اګنور پنکچویشن کریکټر بس فایند پنکچویشن کریکټر نه به تیر شه داسې به وایي نو ګوره فایند دی کنه پیدا که مثال په تور باندې دې کې بل یو ورډ دی اګنور وایټ سپیس کوم دغه ورډ دلته کې زه کاپی کوم او دلته راشم پیسټ کوم دې کې مثال ما سپیس ورکنه دته دا سپیس چې دا سپیس ته مونږه وایټ سپیس کریکټر وایو کنه وایټ سپیس ورته څه کوي چې دی خالی زیر دی هغه وایټ سپیس کریکټر سپیس اوس مثال تاسو یو ورډ لیکلی دی او هغه آی کې سپیس شته او دې کې تاسو ورډ لیکي سپیس نشته نو فایند غوته پیدا کړئ نه زه ته خیر اګنور وایټ سپیس کریکټر تاریخ دې به هغه بل نه پیدا کی ځکه چې هغه کډوان چې کولا دوه حالت کې بدوانه پیدا کی ځکه یو به اګنور پنکچویشن کریکټر شي بل به سپیس اګنور شي امید دي چې په ایڈوانس پوینټ باندې پېښوي او تاسو ته یو ہوم ورک درکوم دا کم کار چې مې تاسو ته وکړو د یو کمانډ باندې کیږي یوز ول کارت ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې بداوي او آسان دي دونه ګران دیم نه تاسو به داسې کوي چې په خپل باندې تاسو به کینې دا کم کمانډ چې تاسو ته ما پوینټ ګورل تاسو به په ریپلیس په مدد سره بدلوي آسان خبرې یو مغه ټو زی خبرې خو یو ورډ په بل سره بدلول لکه ریپلیس